अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज का दिन भी बड़ा अफसोसनाक दिन रहा। कार्रवाइयाँ तालिबान की तरफ से जारी हैं, वो उसको ओन भी करते हैं और हुकूमत की तरफ से ये नहीं समझ में आ रहा कि पॉलिसी की कमी है, समझ की कमी है या हिम्मत की कमी है। किस चीज़ में लैक करती है हुकूमत कि हालांकि आज कहा भी गया कि जी पॉलिसी अप्रूव कर दी गई है और अब आगे बढ़ा जाएगा, मगर उसके बावजूद एक ऐसा सिनेरियो नज़र आ रहा है जिसमें नहीं लगता कि हुकूमत कतई तौर पर क्लियर है। इमरान खान साहब ने आज फिर फरमाया कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान को अमरीकी गुलामी से निकाल ही नहीं सकते। साथ साथ मियां नवाज शरीफ साहब ने फरमाया कि दहशतगर्दों के खिलाफ गैर मामूली इक़दामात उठाए जाएंगे, सियासी मुफाद नहीं देखा जाएगा। चौधरी साहब ने कहा कि तालिबान से मुज़ाकरात या जंग कौम के मुत्तहिद होने तक फैसला नहीं कर सकते, सियासी रहनुमा मुज़ाकराती अमल पर सियासत ना करें। अब ये वो पॉइंट है जिस पर बड़ी तनकीद हो रही है कि क्या चौधरी खान साहब या नून लीग की हुकूमत इस बात से डरी हुई है कि इमरान खान साहब पॉइंट स्कोरिंग करेंगे, अगर ऑपरेशन किया और उसके जवाब में मुल्क के हालात ख़राब हुए तो जो इमरान खान साहब तनकीद करेंगे उसकी वजह से हुकूमत अनपॉपुलर होगी। क्या इमरान खान की सियासी पॉइंट स्कोरिंग या फिर इमरान खान की जो सियासी तनकीद है वो इस वक्त हुकूमत की राह में बहुत बड़ी रुकावट बन गई है? तालिबान अपनी तरफ से बड़ा स्मार्टली एक्ट कर रहे हैं जी, वो कार्रवाई भी करते हैं, साथ साथ मुज़ाकरात की दावत भी देते हैं। वायलेंस का और पॉलिटिक्स का एक बड़ा आइडियल मिक्सचर है उनकी तरफ से। हुकूमत का रिएक्शन क्यों नहीं है उस किस्म का कि जिसमें नजर आए कि हुकूमत भी बड़ा स्मार्टली एक्ट कर रही है अपने शहरियों को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने शहरियों की हिफाजत के लिए। तमाम चीज़ों पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हारून रशीद साहब, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, शेख वकास अकरम साहब, कमरुज़्ज़मा कायरा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद नाज़रीन। हारून रशीद साहब हमारे साथ मौजूद है। हारून रशीद साहब बहुत शुक्रिया। थोड़ी सी देर में हमें शेख वकास अकरम साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं और हमें कराची से डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने ज्वाइन किया है। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। और हमें लाइन पर कायरा साहब भी ज्वाइन करेंगे। कायरा साहब का भी बहुत शुक्रिया। हारून रशीद साहब, पॉलिसी नहीं है इनके पास, समझ नहीं है या फिर हिम्मत नहीं है इस वक्त इस हुकूमत में? देखिए, बात यह है, फैसले पसंद नापसंद से नहीं होते। जब कोई बहुत बड़े बड़े फैसले करने हो कौमी अहमियत के, ज़ाती ज़िंदगी में जब बड़े फैसले करने हो तो सिचुएशन रीड की जाती है। ये एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, ये क्या चीज़ होती है यार? ये दुनिया में कहीं होती है? ये जी मसखरापन है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस। ये वो एतमाद में लेना चाहिए, जाहिर है फौज और सिविल के अंदर कोहेजन होना चाहिए, जो कि मेरा ख्याल है जितना होना चाहिए उतना मौजूद है, और भी बढ़े तो बड़ी खुशी की बात होगी। अपोजिशन लीडरों को भी एतमाद में लेना चाहिए कि फैसला हो गया था। वो फैसले में अगरचे नकायस है मगर ठीक है, मुज़ाकरात होने चाहिए, ओपन एंडेड नहीं होने चाहिए, और हुकूमत को खुद करने चाहिए अपने अफसरों के जरिए, जिन लोगों के जरिए भी राब्ते करने हो करें। ये उस वक्त मैंने अर्ज किया था, ओपन एंडेड नहीं हो सकते, उसकी लिमिट मुकर्रर रखी जाए, ज़ाहिर है कॉन्स्टिट्यूशन के तहत होंगे। और मौलाना समीउल हक, मौलाना फजलुर रहमान, कोई उनसे चिड़ की बात नहीं है, उनका काम नहीं है, वो उनके साथ सिंपैथेटिक है। देखिए, मौलाना समीउल हक बाहर निकले, वज़ीर-ए-आज़म से मिलकर कन्फ्यूजन फैलाना शुरू कर दिया। तो हुकूमत के पास तो इख्तियार ही नहीं है, हुकूमत तो कन्फ्यूज है। अभी उन्हें जिम्मेदारी दी है, बाहर निकलते क्या कर रहे हैं? कौन सा इख्तियार नहीं है जी वज़ीर-ए-आज़म के पास? फौज तो उसके साथ खड़ी हुई है, नया आर्मी चीफ उसने बनाया है जो कि अपने काम में लगा हुआ है, और ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में फौज कह चुकी है कि अगर आप मुज़ाकरात के जरिए हल कर लें तो इससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं है। ठीक है ना जी? देखिए, इसको रिवाइज करें, और रिवाइज करने के लिए लंबे लंबे इजलासों की कतन कोई ज़रूरत नहीं है। चौधरी निसार बैठे हैं, वज़ीर-ए-आज़म बैठे हैं, आर्मी चीफ को बुलाएं, डिस्कशन करें, क्या जो चीज़ जो अच्छी तजवीज़ आए उसको कबूल कर लें। इमरान खान है बड़ा अपोजिशन लीडर, उसको कॉन्फिडेंस में लें, जरदारी साहब को लें, वो इन्हें सपोर्ट कर देंगे जो भी सिचुएशन हुई, पहले भी उन्होंने किया। बाकी लोगों को भी लें, इसको फैलाएं नहीं डिस्कशन को, ओवर थिंकिंग अच्छी नहीं होती। खान साहब तो अभी भी कह रहे हैं कि अमरीकी गुलामी से निकाल ही नहीं सकते। एक खान साहब कर रहे हैं, एक है मामले का सियासी पहलू, सियासी तकरीर कर रहे हैं, वो करते रहे, जारी रखें। एक ये है कि नवाज शरीफ को क्या है कि इमरान खान को फोन करेंगे, मैं लाहौर रहूंगा, आपसे मिलूंगा या यहां उनसे मिलने, बैठ के बात करें। डिस्कशन से मफाहमत बढ़ती है, एक दूसरे के करीब आते हैं लोग। मुझे समझ नहीं आती है एक दूसरे के खिलाफ इस मौजू पे तकरीरें क्यों करते हैं। हत्ता कि वो एक राना सनाउल्लाह साहब हैं, वो भी मुफक्कर बन जाते हैं, जिन्हें अलग बे ही पता नहीं इन चीज़ों की, वो भी तकरीर करते हैं। वो कह देते हैं आज उन्होंने क्या कहा, इमरान खान तो एक जिद्दी बच्चा है। ये क्या बचगाना बातें हैं यार? ये ऊपर के लेवल पे तय करने की चीजें हैं। ये बैठे हैं इमरान खान और नवाज शरीफ भी, और नवाज शरीफ आर्मी के साथ भी बैठे हैं, और लोगों को भी कॉन्फिडेंस मिले। और भाई सारी उम्र हो गई हमें इस पे काम करते हुए, हम इस इलाके को समझने की हमने कोशिश की है, एक्सपर्ट से पूछते हैं, जितनी टेररिस्ट पिछले 1000 बरस में जितने वाकयात हुए उनको भी पढ़ने की कोशिश की है। ये 3-4 महीने से ज्यादा का काम नहीं है। ये कौन हमें कहता है कि नहीं हो सकता? सवात में हो गया, वजीरिस्तान में हो गया,
میں آپ کو یاد دلاؤں کہ ساؤتھ وزیرستان میں جب آپریشن نہیں ہوتا تو ہفتے میں 4 بڑے دھماکے کم از کم ہوتے تھے، کم از کم 3، اس سے نیچے تو کبھی جاتے ہی نہیں تھے، اور اس وقت میں نے کہا تھا 80% کم ہو جائیں گے جب ساؤتھ وزیرستان پر کارروائی ہو جائے گی، اور لوگ میرا مذاق اڑا رہے تھے۔ جو لوگ بات کرنا چاہتے ہیں ان سے لازماً بات کی جائے، جو نہیں کرنا چاہتے انہیں بتا دیا جائے کہ اتنی مہلت ہے، ٹھیک ہے، اور طاقت استعمال کی جائے۔ اگر مذاکرات سے ہوتا ہے، اس سے اچھی کوئی بات ہے ہی نہیں۔ یہ کنفیوژن نہ پھیلائیں، ٹیلی ویژن پہ لمبی لمبی گفتگو ہیں اور اخباروں میں عجیب و غریب مضامین، اور آپ اس میں ڈس انفارمیشن امریکی بھی پلانٹ کر رہے ہیں، انڈینز بھی کر رہے ہیں۔ میں ذرا قاہرہ صاحب، سیاسی رہنما مذاکراتی عمل پر سیاست نہ کریں، یہ کہا چور نثار صاحب نے۔ اب حکومت بڑا پریشر بھی فیل کر رہی ہے ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے، آئے دن دھماکے ہونا، سیکیورٹی فورسز پر ہونا، ہمارے شہریوں پر ہونا، ساتھ ساتھ اس بات سے بھی ڈری ہوئی ہے کہ کہیں سیاسی رہنما اس مذاکراتی عمل پر سیاست تو نہیں کریں گے۔ سر، یہ جو اے پی سی کا بارے میں ہارون رشید صاحب نے کہا کہ بس اے پی سی کہیں دنیا میں ہوا کرتی ہے، اب ایک اور اے پی سی، یا آپ لوگوں نے حکومت کو جو دے دیا تھا اختیار کہ بھائی آپ مذاکرات کریں یا آپریشن آپ کو اختیار دے دیا، آپ وہ اختیار دیے بیٹھے ہیں اور کارروائی کی توقع کیے بیٹھے ہیں حکومت سے؟ دیکھیے، ہارون رشید صاحب نے بہت کمپریہنسو اس معاملے کو اس کا احاطہ کر دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ جس طرف سے بھی آپ جس تعلق کا بھی ذکر کرنا چاہیں گے انہوں نے اس کو سمو دیا۔ اس میں مذاکراتی عمل وہ دنیا ٹی وی کا مذاکرات نہ بن جائے، یہ بنا دیا گیا ہے انفارچونیٹلی۔ اور چوہدری نثار صاحب بالکل جمع خاطر رکھیں کہ ہم کچھ کس پہ پالیٹکس نہیں کر رہے، ساری قومی قیادت آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ آگے بڑھیے، آپ ہمت کیجئے۔ آپ مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھا کہاں رہے ہیں؟ جن کے ساتھ آپ نے مذاکرات کرنے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نان سیریس ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سنجیدہ طور پہ آپ ان سے مذاکرات نہیں کر رہے۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا بہت احترام ہے، سمیع الحق صاحب کو آپ نے بھیجا تھا، ارے بھائی وہ ان کے استاد ہیں، وہ کہتے ہیں نا وہ شعر ہے کہ میر بیمار ہوئے جس کے سبب اسی اختار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں۔ کیا بھائی آپ ان کے ذریعے سارا کچھ کریں گے؟ بالکل ٹھیک کہا ہارون رشید صاحب نے کہ آپ گورنمنٹ کے جو افسران ہیں یا جو پولیٹیکل ٹیم ہے اس کے ذریعے مذاکرات کریں۔ اور یہ یاد رکھیے کہ مذاکرات کوئی کنڈیشنل بات نہیں ہے، آپ نے کوئی کسی تھرڈ پارٹی نے اپنے آپ کے مذاکرات ارینج نہیں کیے، گورنمنٹ نے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے، صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ ایک آفر کی ہے۔ وہ اس آفر کو نہیں مانتے، اس کے باوجود گورنمنٹ آفر کر رہی ہے، کوشش کر رہی ہے، ہم اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، ساری جماعتیں اپریشیٹ کر رہی ہیں، عمران خان صاحب اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ سوال صرف یہ ہے کہ آپ مذاکرات جلد کریں، اتنا عرصہ لینا چاہتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ مذاکراتی عمل سے اللہ کرے، ہارون رشید صاحب ہمارے استاد ہیں، اللہ تعالیٰ کرے ان کا حسن ظن ہو، اللہ تعالیٰ وہ کامیاب ہو جائیں ہم، کہ مذاکراتی عمل سے جہاں جہاں ہماری پوزیشنز ہیں، گورنمنٹ اپنی پوزیشن سے یعنی کانسٹیٹیوشنل پروویژن سے باہر نہیں جا سکتی، اور طالبان کا آئین پاکستان کو مان لینا جس کو وہ کفر کا نظام کہتے ہیں، یہ مجھے سمجھ نہیں آتا۔ بٹ ایون دین ہیونگ سیڈ دس، میں پھر بھی کہتا ہوں کہ گورنمنٹ کا مذاکراتی عمل اگر کرنا ہے تو کرے، لیکن خدا را کوئی اے پی سی نہیں چاہیے۔ بالکل اے پی سی ایک گھونسلہ ہے، اے پی سی کی بجائے پارلیمان وہ فلور ہے جس پہ ساری جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں، ساری جماعت کے ہر علاقے کے، ہر ملک کے، صوبے کے جو ہمارے نمائندے ہیں وہ موجود ہیں۔ آپ نے کرنا ہے تو جوائنٹ سیٹنگ کر لیجیے، آپ کو پوری قومی قیادت مل جائے گی، سارے عوام کا مینڈیٹ مل جائے گا، فوج آپ کے ساتھ کھڑی ہے، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، میڈیا آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ کیا چاہتے ہیں آپ؟ آگے بڑھیے، فیصلہ کیجیے۔ لیکن مجھے جس بات کا خوف اور ڈر ہے وہ یہ ہے کہ اس رائٹسٹ مائنڈ سیٹ کے خلاف جس سے آج تک یہ ووٹ لیتے رہے ہیں، اس کے خلاف اس حکومت کا کوئی بھی ایکشن کرنے کا جو فیصلہ ہے مجھے مشکل نظر آتا ہے۔ اللہ کرے کہ یہ حالات سے سبق سیکھے ہوں، لیکن یاد رکھیے کہ یہ لڑائی طالبان سے مذاکرات، ملا عمر گروپ سے یا بی گروپ سے، وہ شاید چھوٹا کام ہے، اس سے بہت بڑا کام اس مائنڈ سیٹ کے خلاف لڑنا ہے جس کی یہ سارا عمل پیداوار ہے، جو پورے پاکستان کے اندر صلاحیت کیا ہے۔ جب تک ہم وہ نہیں کرتے ہم اس لڑائی کا حتمی انجام نہیں دیکھ پائیں گے۔ صاحب نقطہ آ گیا آپ کا، مجھے ذرا ڈاکٹر صاحب، کیونکہ خان صاحب نے پہلی دفعہ تحریک طالبان پاکستان، جو کہ عام طور پر تنقید کی جاتی تھی کہ خان صاحب نام لے کے نہیں مذمت کرتے، جب فوج کے جوان شہید کیے گئے کل تو نام لے کے تحریک طالبان پاکستان کی مذمت کی ہے خان صاحب نے، جو کہ شاید پرویز رشید صاحب کی سماعت سے نہیں گزری، اس لیے آج انہوں نے پھر کہا تھا اور اس کا جواب بھی شیریں مزاری صاحبہ کی طرف سے آیا، جب نام لے کر تنقید کر دی اور خود قاہرہ صاحب کہہ رہے ہیں اب ایک اور اے پی سی نہیں، اب وہ ڈرامہ ہوگا،
अब फैसला करने का वक्त है और हम हुकूमत के साथ खड़े हैं। तो जब खान साहब ने भी नाम लेकर तनकीद कर दी तो हुकूमत का फैसला कबूल होगा मुज़ाकरात की कोशिश के बाद जो हुकूमत फैसला करे अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी में? डॉक्टर साहब देखिए, मैं ये समझता हूँ कि इस मामले में कौम यकीनन मुत्तहिद थी, और जो आखिरी APC हुई थी और जो पार्लियामेंट के अंदर बात रखी गई वो ये रखी गई कि मुज़ाकरात को प्रेफरेंस दी जाएगी। मगर पिछले 4-5 महीने में मैं अफसोस के साथ ये बात कहता हूँ कि मुज़ाकरात के सिलसिले में पेशरफ्त नहीं हुई। मैं ब्लेम नहीं डालना चाहता हुकूमत के ऊपर, मैं समझता ये हूँ कि इन्होंने कोशिश की मगर जिस अंदाज से होनी चाहिए थी वो नहीं हुई। अच्छा, तकरीबन सारी जमातों ने हुकूमत को मैंडेट दिया मुज़ाकरात करने के एतबार से, मगर उसी के बाद हमने ये भी देखा कि हकीमुल्लाह महसूद साहब के मारे जाने के बाद जनाब 6 दिन तक असेंबली के अंदर डिबेट हुआ, मगर ये कि हुकूमत की तरफ से लीडरशिप नहीं थी। मैंने जब ही अपनी तकरीर में नेशनल असेंबली में ये कहा था कि हुकूमत की तरफ से लीडरशिप नजर नहीं आई। 6 दिन लोग तकरीर करते रहे मगर ना क्लोजर हुआ इस बात का कि क्या करना है और क्या कहना है। उसके बाद चौधरी निसार साहब के साथ और इमरान खान साहब के साथ एक मीटिंग हुई जिसमें मैं भी शरीक था, और चौधरी निसार ने कहा कि चंद दिनों में हम आपके पास वापस आएंगे, ये बात लेकर के पेशरफ्त क्या हुई है। वो वापस भी नहीं आए, और अब भी मैं ये समझता हूं कि देखिए चंद एक फोरम्स रह गए ना। अगर हुकूमत, देखिए सबसे पहला फैसला तो कैबिनेट करेगी, कैबिनेट को कर लेना चाहिए था जो कुछ भी करना है। यानी अगर मुज़ाकरात करने हैं तो उसकी तरफ पेशरफ्त हो, नहीं तो ये रोजाना सिटिंग करके इस बात पर करें। दूसरी बात, अगर कैबिनेट को हिम्मत चाहिए तो पार्लियामेंट के अंदर ये बात लाए, क्योंकि पार्लियामेंट ये फोरम है जिससे ये भाग रहे हैं। 6 तारीख को इजलास होना था, मुलतवी कर दिया। 20 तारीख को इजलास होना था यानी आज से, वो भी मुलतवी कर दिया। तो कौन से फोरम्स हैं जहां पर ये बात हो रही है? सारी कौम को ये शुबा है कि भाई मुज़ाकरात के सिलसिले में जो कुछ भी हुआ, उस तकरीर के बाद के चौधरी निसार साहब ने कहा था कि हेलीकॉप्टर तैयार था और 3 अफराद तैयार थे जाने के लिए, जिसको बाद में तालिबान ने कहा जी उस सिलसिले में भी कोई पेशरफ्त हमें तो नहीं मालूम। उसके बाद से मैं खुद वाकिफ नहीं हूं कि मुज़ाकरात के सिलसिले में कोई पेशरफ्त हुई, मगर मैं मैंडेट देता हूं। मैं समझता ये हूं कि डॉक्टर साहब सवाल सुनिएगा। डॉक्टर साहब, अवाम को सिक्योरिटी देने की जिम्मेदारी हुकूमत की, और अगर इस तरीके से धमाके हो रहे हैं पूरे मुल्क में, अगर हुकूमत कोई फैसला करती है और ये बाकायदा कहा जाता है कि हुकूमत के लिए सबसे बड़ा खौफ खान साहब का है कि खान साहब उस पर जो पॉलिटिक्स करेंगे, जाहिर है अगर रिएक्शन होता है ऑपरेशन का कोई, हुकूमत के एक्शन का कोई, पूरे मुल्क के हालात खराब होते हैं, तो हुकूमत बड़ा डरे बैठी है कि खान साहब ने जो पॉलिटिक्स करनी है उसको कैसे हम झेलेंगे, उसको कैसे बर्दाश्त करेंगे। तो खान साहब ने पॉलिटिक्स करनी है या हुकूमत के साथ खड़े होना है, उस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़े होना है अगर हुकूमत कोई एक्शन लेती है या ऑपरेशन का आगाज करती है? देखिए एक चीज जहन में रखिएगा कि अगर फौज कोई काम करेगी या जो कुछ भी अगर मिसाल के तौर पर एक्शन लेती है तो ये उसी दायरे के अंदर पार्टी भी कुछ गुफ्तगू करेगी, इंटरनल डिस्कशन करेंगे, फिर आएंगे। अच्छा, अगर नवाज शरीफ साहब को ये ख्याल है कि इमरान खान साहब, देखिए सियासत कोई बुरी चीज नहीं है कि सियासत करेंगे, सियासत करना एक हकीर सी बात है कि इसको हकारत के जरिए नतीजे से देखा जाए, मगर हम अच्छा मशवरा देंगे, हम अपना ओपिनियन देंगे। अब आपने ये बात कही कि खान साहब ने एक स्टैंड दिया, इस सिलसिले में हमारी बड़ी तफसीलन गुफ्तगू हुई थी परसों हमारे इजलास के अंदर कि हम क्या करें। अच्छा, इस बात का इम्कान नहीं रह सकता कि हमारे फौजी शहीद होते जाएं और हम मजम्मत ना करें, ये हो ही नहीं सकता, कभी भी नहीं हुआ। जब भी फौजी या कोई भी मासूम शहीद हो और कुछ भी हो तो हमने दहशत गर्दी की मजम्मत की है और बाज़ जगहों पर नाम लेकर भी मजम्मत की है। अच्छा, अगर हम टोटल ऑफेंसिव पर आ जाएं फर्ज कीजिए गुफ्तगू के एतबार से और हुकूमत मुज़ाकरात करना चाहती है तो उसके अंदर भी हम मुश्किल में डालेंगे। लोगों ने ये कहा कि केपीके की गवर्नमेंट क्यों नहीं करती। देखिए, केपीके की गवर्नमेंट के पास ना कुछ लेने देने को है, ना फौज, ना एजेंसीज उससे मुताल्लिक हैं, ना फाटा, और ये सारा रीजन केपीके के कंट्रोल में है, ये सिर्फ सेंट्रल हुकूमत के कंट्रोल में। तो फैसला हुकूमत ने अपनी काबीना में करना है और 6-7 महीने जो लग रहे हैं इसके अंदर एक इंडिसिशन नजर आ रहा है, यानी एक कंफ्यूजन भी होगा। मैं मानता हूं कि कंफ्यूजन होगा कि तालिबान बात करने को तैयार नहीं, मगर हुकूमत फैसला करे कोई। जी डॉक्टर साहब, मैं शेख वकास अकरम साहब को वेलकम भी कर दूं। शेख वकास अकरम साहब भी आ गए, बहुत कुछ बातें हुई हैं, जरा आप ऐड कर दें। छोटी सी बात है, पहली बात तो ये है, ये बड़े अजीब गरीब मफरूज हैं यार। नवाज शरीफ इमरान खान से बात क्यों नहीं कर लेते?
گفتگو جاری رہتی ہے تو مفاہمت بڑھتی ہے، کچھ نہ کچھ لوگ ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ اکثر جو ایک دوسرے کی مخالفت کر رہے ہیں اس طرح کے ایشوز پہ، انہیں ایک دوسرے کے موقف کا پورا پتہ ہی نہیں ہوتا، گمان ہوتا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ طے شدہ ہے، اور میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں، میں نے 5-6 برس اس پہ کام کیا ہے، یہ طے شدہ ہے، میں رابطے میں بھی رہتا ہوں متعلقہ لوگوں سے، کہ یہ 3-4 مہینے میں، بہت زیادہ 6-7 مہینے میں ختم ہو جائے گا. تو فرض کیجئے کوئی اپوزیشن پارٹیز کی مخالفت بھی کرے، یعنی آپ نے مذاکرات کا آپشن ایگزاسٹ کر دیا، ختم کر دیا، بات کی نہیں چل سکی، جن سے بات ہوگی ان سے ہو گئی، اب طے کر لیا کہ آپ نے آپریشن کرنے، جیسے سوات میں کامیاب ہوا، ساؤتھ وزیرستان میں کامیاب ہوا، نارتھ وزیرستان میں کیسے ناکام ہوگا؟ جبکہ ان کے اندر اختلافات ہیں، وہ پہلے کے مقابلے میں کمزور ہیں، سپورٹ حکومت کی بڑھ رہی ہے. یہ مفروضہ ہی غلط ہے کہ اپوزیشن کی مخالفت کی وجہ سے آپریشن ناکام. عمران خان سے بار بار یہ کہنا کہ جی سیاست نہ کی جائے، سیاسی رہنما مذاکراتی عمل پر سیاست نہ کریں، کبھی رانا ثناء اللہ صاحب سے بیان دلوانا، کبھی پرویز رشید صاحب سے. میاں صاحب خود کیوں نہیں بات کر لیتے کہ بھائی اس لیول پر ہم کھڑے ہیں، اس طریقے سے ہم نے آگے لے کے چلنا ہے معاملہ؟ دیکھیں بات یہ ہے، جس وقت پارٹی کے اسپوکس مین اور گورنمنٹ کے انفارمیشن منسٹر کلیئرٹی کے ساتھ گورنمنٹ کی پوزیشن جو ہے وہ بیان کرتے رہتے ہیں وقتاً فوقتاً، تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ نے ہر بات کے اوپر وزیر اعظم سے ہی کوئی بیان دلوانا ہے. آبویسلی انفارمیشن منسٹر یا ہمارا کوئی منسٹر جو ہے اس قسم کی کوئی بات خصوصاً آپریشن کے حوالے سے اور مذاکرات کے حوالے سے، بات کرنے کا کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سے بات کر لیں، انہیں اعتماد میں خود لے لیں. ہارون صاحب کی وہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں نا، اسمبلی کے اجلاس کبھی 14 کو ہوتے ہیں، کبھی 20 کو، وہ ڈیلے کیے جاتے ہیں، بات بھی کسی سیاسی لیڈر سے نہیں کرتے، ملک کے حالات بھی خراب ہے، کچھ کرتی نہیں حکومت، پھر تنقید ہوتی ہے. نہیں ایسی بات ایسی نہیں ہے. جہاں تک ہارون صاحب کی یہ بات ہے نا کہ بات کیوں نہیں کرتے، تو میں اس بات سے تو اختلاف نہیں کرتا، نہ پہلے میں نے کبھی اس قسم کی بات سے اختلاف کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سیاسی لوگ ہیں وہ ایک دوسرے سے بات چیت کرتے رہتے ہیں. دیکھیں نا، پہلے بھی خان صاحب کو ہم نے انٹرٹین کیا، خان صاحب نے کہا جی APC سے پہلے میں نے اکیلے ملنا ہے، ہم نے کہا جی آپ اکیلے آ جائیں. تو وہ جو بات چیت کا عمل ہے کسی نہ کسی حوالے سے چلتا رہتا ہے. میں بالکل اس کا مخالف نہیں ہوں، اور وہ چلتا رہے گا، نہ صرف اس ایشو پہ بلکہ کئی اور پر. ضروری نہیں کہ ڈائریکٹ ہو، ڈائریکٹ ہونے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہ ہو تو اور چینلز موجود ہوتے ہیں، آرمی چیف کے ذریعے، بہت سے RSI کے چیف کے ذریعے، یہ والے چینل. دیکھیں جی حکومتی نہیں ایسا ایشو نہیں ہے، آسانی سے ہو سکتا ہے. لیکن اخباروں میں خبر آتی ہے آرمی چیف کو کہا ہے. نہیں، یہ تو ایسی اس کی ضرورت کیا ہے؟ نہیں، کوئی ایسی بات نہیں. ضرورت کیا ہے؟ کس سے بات کرنے کے لیے؟ خان صاحب سے بات کرنے کے لیے؟ نہیں. خان صاحب نے خود، میں آپ کے اس کے درمیان بات کرا تھا، پروگرام جاری ہوگا، میں ان کے دونوں کی بات کرا دیتا ہوں اگر وہ کرنا چاہتے ہیں. یہ کون سا کام ہے؟ دونوں کی بات کرا دیتا ہوں. وہ کوئی ایشو نہیں ہے. بٹ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے نا، دو لیڈرز میں اتنا فاصلہ ہو، پھر آپ کو ڈر بھی ہو کہ خان صاحب نے سیاست دبا کے کرنی ہے اگر آپریشن کا فالو آؤٹ. وہی تو جب آپ نے بھی ایک جملہ کہا نا کہ جی اس پہ سیاست نہ کی جائے، تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ سینسٹیو ہے. جتنا ہمارے لیے سینسٹیو ہے اتنا آپ کے لیے ہے، اتنا اسٹیٹ کے لیے ہے، اتنا ملک کے لیے ہے. تو اس کو تھوڑا سا سنجیدہ لے لیں، کیونکہ سیاست میں تو کئی دفعہ بہت سی شعبے بازیاں ہو جاتی ہیں نا جی، اور بہت سے نعرے بھی نکل جاتے ہیں جن کا کوئی مطلب بھی نہیں ہوتا. ہاں، سنجیدگی سے بات لیں، تو اس میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی ایسی بری بات ہے. اور اگر گورنمنٹ بھی خان صاحب سے بات کر لے تو کوئی بری بات نہیں ہے. مطلب اگر آج پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا گیا کہ 5 مہینے دیے ہم نے حکومت کو APC کے بعد کہ آپ نے جو کرنا ہے کریں، 5 مہینے میں مذاکرات نہیں کر سکے، تو آپ کے پاس پالیسی نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، یا ہمت کا کوئی مسئلہ ہے کہ پنجاب میں نہ فال آؤٹ آ جائے، ہمیں نہ کوئی اس قسم کا کوئی مسئلہ ہے؟ نہیں، کوئی سمجھ نہیں آ رہی کسی کو، یا کوئی سمجھ کا کوئی مسئلہ ہے. جب واضح کہا جا رہا ہے کہ جو لڑے گا اسے لڑ لیں گے، جو بندے کے بچوں کی طرح بیٹھ کے بات کرے گا اسے بات کر لیں گے، تو اپیرنٹ تو یہی نظر آ رہا ہے کہ وہ 90% لڑنا چاہتے ہیں. ویسے وہاں سے پیغام یہ آ رہا ہے کہ حکومت بندے کے بچے کی طرح بیٹھ کے بات کرے، تو ہم لڑنے کے لیے پھر تیار ہیں. وقاص صاحب آپ کی اجازت سے، وقاص صاحب کو کچھ تجربہ ہے جس کی میں ٹیلی ویژن پہ تفصیل نہیں بتا سکتا. ان کو کچھ تجربہ ہے، ان سے مشورہ کریں میاں صاحب تو ان کے لیے مفید صاحب. سر ذرا بتائیں آپ کے تجربے سے مستفید ہو سکتے ہیں میاں صاحب. ہارون صاحب کہہ رہے ہیں میری پارٹی کے وہ لیڈر ہیں، اور بالکل میرا ہر تجربہ، میرا ہر مشورہ میرے ملک کے لیے، میری پارٹی کے لیے حاضر ہے، اور وہ میں وقتاً فوقتاً دیتا بھی رہتا ہوں. کہہ رہے صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں سر؟ وہ انہوں نے کہہ دیا کہ اس سے زیادہ کیا کلیئر میسج دیں کہ جس نے بدے کے بچہ بن کے بات کرنی کرے، ورنہ ہم لڑیں گے. آتے چلے، اگر سمجھ آ گئی ہے تو آج بھی برا نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ گورنمنٹ پہلے دن سے انڈیسائسو تھی ان کے لیے. تو طالبان تو اپنی جگہ،
जो प्रोस्क्राइब जो ऑर्गेनाइजेशंस है, बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिनके ऊपर आप पाबंदियां लगा चुके हैं, वो तो पंजाब में और बाकी मुल्क के अंदर आपको सांस नहीं लेने दे रही। आप पख्तूनख्वा में बात कर रहे हैं, अभी तो लाहौर हाई कोर्ट ने लाहौर सिटी के बारे में लॉ एंड ऑर्डर पर उसको मोटो नोटिस ले लिए है। यार मुझे समझ नहीं आ रही कि ऐसी गवर्नमेंट जो दहशत गर्दों से छोड़िए सिर्फ इंतहा पसंदों का सामना नहीं कर पाती, उनके सामने क्लियर विजन से नहीं आती, वो गवर्नमेंट क्या लड़ाई लड़ रहेगी। अरे अच्छा, दूसरी बात हो रही थी खान साहब, कब खान साहब भाग रहे हैं? और अगर गवर्नमेंट समझती है कि खान साहब इस मामले में संजीदा नहीं है तो एक्सपोज करें खान साहब को। और तीसरी बात है कि कहाँ लिखा है सारी कौमी क्यादत इकट्ठी होगी तब फैसला होगा। फर्ज करें एबीसी कोई एक जमात जो है अपोजिशन की, मेरी जमात हो, इमरान खान साहब हो, कोई और जमात, वो कहता है जी हम आपके असूल से नहीं मानते, और नहीं मानने की कोई जमात फर्ज करे, तो फिर इसका मतलब है आपने ऑपरेशन ही नहीं करना, आपने कोई काम ही नहीं करना। नहीं, इसका ये मतलब नहीं है जी, इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है। अगर कोई नहीं बात करता तो घर में बैठे, स्टेट ने जो करना है स्टेट करेगी, तो करे ना स्टेट, यही तो मसला है कि कोई नहीं मानता है तो हुकूमत इसलिए मिलती है कि करे। मेरे भाई पीपल्स पार्टी जिस वक्त गवर्नमेंट में आई तो कुछ स्वात ऑपरेशन अगले महीने हो गया था, कितने साल बाद हुआ था। अब ऐसे ना कहानी करे हमारे साथ। वकार साहब सर कमर साहब, सर मैं फोन पे हूँ इसलिए मुझे पूरी तरह मेरी सिर्फ अर्ज ये है कि पार्लियामेंट के अंदर मैं 1 मिनट ऊपर चला गया, अनफॉर्चुनेटली मुझे अपडेट्स का एक ब्रेक लेने थे, किसी भी आपको मैंडेट दिया, उसके बाद में कायर साहब को मौका दें। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद नाजरीन। कायर साहब आपकी सर मैं बात काटी थी ब्रेक लेते वक्त, आप जरा मुकम्मल कीजिएगा, क्योंकि शेख वकास अकरम साहब कह रहे हैं और क्या करें, हम कह तो रहे हैं जिसने बंदा इंसान का बंदा बन के बात करनी है बात करे, वरना हम लड़ेंगे। और सीधी सीधी पॉलिसी दी गई है, कल जो इसार साहब ने भी कहा कि लड़ेंगे भी और मुज़ाकरात भी करेंगे। मैंने इतना सिर्फ अर्ज किया कि अगर आप चौधरी साहब की जो निसार साहब की अपनी कंफ्यूजन है, वो मलक रहमान साहब को सिक्योरिटी के हवाले से बहुत ताने दिया करते थे जब वो लीडर अपोजिशन थे। आप उनकी स्पीचेस निकलवा लीजिए। अगर रहमान मलक ने टेलीफोन बंद कराया, उन्होंने कहा ये कौन सी सिक्योरिटी प्लान है। अगर उन्होंने मोटरसाइकिल पर डबल सवारी, उन्होंने कहा ये तो बिल्कुल घटिया प्रोग्राम है जी, बिल्कुल ये तो तबाह प्रोग्राम है, ये तमाशा सारा लगा हुआ। ये चौधरी साहब के अपनी वर्डिंग है। आज जब खुद आए तो वही सूरत हाल है। अब जीआईटी भी बन रही है, कल जिसका तबक्को उड़ाया करते थे, और आज उनको यही समझ नहीं आ रही कि हमने आगे बढ़ना कहाँ पे है। भाई कोई आपको रोक नहीं रहा, हम बार बार कह रहे हैं आपके पास डिटेल खबर है, बाकी कौम के पास खबर नहीं है। अगर बाकी लीडरशिप के पास खबर नहीं है तो उन्होंने स्टेटमेंट्स देनी है, आप उनके स्टेटमेंट्स को एक तरफ रखिए, आप आगे बढ़िए, और अगर आपके पास कोई कंक्रीट बात सामने आ जाती है तो उसको उनके सामने रखिए। जो लीडर मफरूजे पे अपनी बातों पे कौम के सामने चीट करेगा कौम को, कौम उसको रिजेक्ट करके बाहर फेंकेगी, यार वो मेरी जमात है, वो इमरान खान है, वो कोई और है। कायर साहब जरा मुझे जवाब लेने दे, फिर मैं चाहता कि डॉक्टर साहब की तरफ भी जाऊं। तैयारी करके नहीं आए क्या आप लोग कि वही सारे के सारे वही हरबे जो रहमान मलिक साहब के आप तनकीद किया करते थे? और मैं देखें ना, अब ये तो बहस बराए बहस है। मैं जो असल बात उन्होंने की है मैं उसका जवाब दे देता हूँ कि जी आप कौम के सामने बात रखें, बात कहाँ तक पहुँची है, बात कैसे हुई है। मुझे ये बताएं भाई, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने और हम सब ने जिस वक्त ANP को सपोर्ट किया था और वो बिल पास किया था शरीयत वाला, जिसमें हमने निज़ाम अदल वाला, और वो सब, उस वक्त क्या पार्लियामेंट से पहले शेयर किया गया था कि तालिबान से क्या मामला तय हुए? क्या कौम के सामने रखा गया था कि तालिबान से क्या मामला तय हुए? वो तो जब ठुस हो गया काम और फिर ऑपरेशन करना पड़ा, मरता क्या ना करता। रात 11:15 बजे अचानक आए थे गिलानी साहब टेलीविजन पर थोड़ी सी देर के लिए। उस वक्त जनाब शाहजेब को कोई चीज लीक कर दी, कोई किसी अखबार में लीक कर दी, कोई कहाँ लीक कर दी। बात यह है कि इस तरह आप स्टेट से ये तवक्को ना करें कि मजे की पंचायत है, आपने जो पूछना है हम आपको उठा के आपके सामने रख देंगे। इसका मतलब ये आप ये कह रहे हैं कि इस तरीके से अंदर खाने यहाँ भी हो रहा है मामला, सिर्फ और सिर्फ स्टेट ने बताया नहीं है, जिस तरह गिलानी साहब ने जब आके सवाल ऑपरेशन मैं सिर्फ इंप्लाई कर रहा हूँ, नहीं, लेट्स नॉट ट्विस्ट। मैं ये कह रहा हूँ कि मुज़ाकरात का अमल या उसके हवाले से कोई मूव जो हैं वो जहां तक हैं जैसे हैं, किस पार्टी किस ग्रुप, बहुत से ग्रुप्स हैं, किसके साथ एंगेजमेंट हुई है, कौन सा ग्रुप लड़ना चाहता है, कौन सा नहीं लड़ना चाहता है, उसके हवाले से बहुत सी चीज़ें जो हैं वो इनकरेजिंग हैं, बहुत सी डिस्करेजिंग हैं। चौधरी साहब ने अगले दिन कहा, इंटीरियर मिनिस्टर ने, उन्होंने कहा जी कि उनकी लीडरशिप नहीं लड़ना चाहती है, नई मुज़ाकरात करना चाहती है। तो वो कुछ चीज़ें हैं, चल रही हैं, जब वक्त आएगा वो ज़रूर शेयर की जाएंगी, इसी तरीके से जैसे पिछली आने वाली हुकूमतें ज़रूरत के तहत हसास इशू के ऊपर वक्त आने के ऊपर करती रही है। मगर ये मैं आपको बता दूं, हम तैयारी करके आए थे
ہم لڑیں گے. یہ تیاری کر کے آتا ہے. ایک سوال, جب میاں صاحب کہتے ہیں کہ صرف حکومت کا مذاکرات کرنا لازمی نہیں, مولانا فضل الرحمان سمیع الحق یا پھر عمران خان بھی کر سکتے ہیں, تو وہ یہ نہیں کہہ رہے ہوتے اصل میں کہ بھائی ہم سے نہیں ہو رہے, کسی اور نے کرنے تو آگے کر لے, یہ نہیں کہہ رہے ہوتے میاں صاحب. جب گورنمنٹس میں آپ ہوتے ہیں تو یہ تو بڑے دل والی بات ہے کہ آپ کہیں جی کہ آپ سب پارلیمنٹیرینز ہیں, آپ سب پارٹیز ہیں, آپ نہیں ناکامی اس کو نہیں, وہ تو آپ دیکھیں نا, ڈبل تو آپ کہیں بھی جا سکتے ہیں. اگر ہم کہیں کہ یار آپ سب ہمارے ساتھ ملے اور ہم مل کے اکٹھے کرتے ہیں, پیپلز پارٹی کے دور میں جس میں ہم بھی ان کے ساتھ اس وقت شامل تھے, مجھے آپ یہ بتائیں کہ ہر سیکیورٹی ریزولوشن کے اوپر تو یہ یونانیمس کراتے تھے, تو کیا ضرورت تھی کہ ناکام ہو گئے تھے پھر؟ میں ڈاکٹر صاحب 6 ریزولوشنیں ایسی ہیں ڈرونز کے حوالے سے, سیکیورٹی کے حوالے سے, اور وہ جو نظام عدل کا بل جو یونانیمس پاس ہوا ہے, تو اس کا مطلب یہ ناکام ہو گئے تھے, فارغ ہو گئے تھے. اچھا, میں وہ ایک عجیب دور تھا نا جس میں سماعت آپریشن بھی یونانیمس ہوتا تھا, نظام عدل بھی یونانیمس ہوتا تھا, آپریشن کی تنقید بھی ہوتی تھی, آپریشن کے لیے یونانیمس ہوتا تھا. آپ یونانیمٹی لے کے آئیں تاکہ ہم اس نیشنل ایشو کے ساتھ ڈیل کر سکیں. ڈاکٹر صاحب یہ اب یونانیمس چاہیے, شیخ وقاص صاحب, ایک منٹ, مگر شیخ وقاص صاحب جب کہہ رہے ہیں, کیونکہ جب مذاکرات کی بات چوئی صاحب نے کی تھی ڈاکٹر صاحب, تو عمران خان صاحب نے ٹرسٹ کیا تھا کہ ہاں جی پیش رفت ہو رہی ہے, اور چوئی صاحب نے مجھے بتایا ہے. اب ٹرسٹ ہے چوئی صاحب پہ, اب جب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی معاملات ہے, ڈائیلاگ بھی کر رہے ہیں اور ہم لڑائی بھی کریں گے, اب ٹرسٹ ہے, اب ٹرسٹ کا ایلیمنٹ ختم ہو گیا خان صاحب کا, تحریک انصاف کا, چوئی صاحب پر یا حکومت پر؟ نہیں دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ حکومت کو ایک مینڈیٹ ملا ہے, وہ ٹرسٹ کا ایلیمنٹ ختم نہیں ہو سکتا کہ عوام نے ٹرسٹ کیا ہے. مگر میں آپ سے ایک بات یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے پرسیپشن ہے, وقاص اکرم صاحب کے حوالے سے کیونکہ موجود ہیں, پھر بھی میں معذرت کے ساتھ یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ پرسیپشن یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے زیادہ پیش رفت نہیں ہوئی, یہ پرسیپشن ہے. اب میں اس کا حل کیا ہے, اس کا حل یہ ہے کہ جی بہت ساری باتیں نجی ہوں گی, اوپنلی بات نہیں کی جا سکتی, کم سے کم پارلیمانی لیڈرز کو, جیسے ہارون رشید صاحب نے کہا بھائی فون اٹھاؤ, ملو, بات کرو, کم سے کم شیئر تو کرو. ہم یہاں پر روزانہ, دیکھیں میں بات کر لوں, ہم یہاں روزانہ پریشان ہو رہے ہیں, لوگ مر رہے ہیں, کراچی کا حال آپ دیکھ لیں, یعنی میں تو کہتا ہوں وہاں ایکشن, یہاں پر بہت ساری چیزیں پاکستان کے اندر موجود ہے جہاں پر آپ کنٹرول نہیں کر پا رہے, تو کم سے کم ڈسکشن تو کریں. ہماری جماعت کو مثال دے رہا ہوں میں آپ کو, ہمیں اتنی پریشانی ہے کہ جمعرات کو سارا دن ہم بیٹھے ہیں اس پر بات کرنے کے لیے, کل پھر ہم بیٹھیں گے, ہماری کور کمیٹی کا اجلاس صرف اس موضوع پر ہوگا, تو ہمیں حکومت کے اندر وہ چیز نظر نہیں آ رہی. یقیناً کر رہے ہوں گے مگر لوگوں کو پتا نہیں. پارلیمنٹری لیڈرز کو کانفیڈنس میں کیوں نہیں لیا جا سکتا؟ کچھ نہ کچھ, مثال کے طور پر مذاکرات کے حوالے سے مولانا سمیع الحق کی ذمہ داری لگائی, اس کے بعد کوئی بات چیت ہوئی ان سے, کیونکہ انہوں نے بڑے باہر نکل کر تو یہی بات کی کہ حکومت کنفیوزڈ ہے. اچھا, جو لوگ مل کر آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں حکومت کنفیوزڈ ہے, حکومت کوئی کام نہیں کر رہی, اس سلسلے میں پیش رفت نظر نہیں آ رہی, تو ہم بھی کنفیوز ہو جاتے ہیں اور عوام بھی کنفیوزڈ ہوگی. تو عوام یہ کہہ رہی ہے کہ لوگ مر رہے ہیں, تم اس کو بھی روک نہیں پا رہے, مذاکرات بھی نہیں کر پا رہے, ایکشن بھی نہیں کر پا رہے, تو کر کیا رہے ہو جی؟ دس مسٹ بی شیئرڈ, پارلیمنٹ میں لے کر آؤ. پارلیمنٹ میں بھی نہیں آ رہا معاملہ. تو میں جانتا ہوں کہ حکومت ایک مسئلے میں ہے, پھنسی ہوئی ہے, مگر اس کے سلسلے میں کانفیڈنس میں تو لے سب کو, قوم کو بعد میں لے, لیڈرز کو پہلے لے لے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم ساتھ نہیں ہیں, ہم تو حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے, پاکستان سب اکٹھا کریں گے. یہ کانفیڈنس والی بات پھر تو کر لینا. میاں صاحب 2 دفعہ پہلے وزیر اعظم رہ چکے ہیں, ملک کے معاملات سمجھتے ہیں. سیریس نہ ہونے کا یا جلدی نہ ہونے کا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی تو مسلسل مذاکرات, حکومت کے اوپر میاں صاحب یہ الزام کیسے لے سکتے ہیں؟ کیا میاں صاحب سیریس نہیں ہے اس معاملے؟ سیریس نہ سیریس ہونے کا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیے وہ تو پوری کلیئرٹی تو نہیں ہے, یہ تو بات ٹھیک ہے, لیکن ایسا بھی کوئی کنفیوز نہیں ہے. وہ ان دونوں کے کمیونیکیشن گیپ ہے, تحریک انصاف کا, ان کا, یہ سب کے سب تحریک انصاف کے لیڈر ان کے خلاف بیانات دیتے ہیں اور نہایت بچکانا ہے, اور سارے ان کی جو حکومت کے لوگ ہیں ان کے خلاف بیان دیتے ہیں. یعنی جو پرویز رشید بیان دیتے ہیں, رانا ثناء اللہ بیان دیتے ہیں, ادھر سے خود عمران خان تک جو بیان دیتے ہیں, وہ آدمی حیران ہوتا ہے کہ یہ کیا ایسے ملک کے لیڈر ہیں جس کی 20 کروڑ کی آبادی ہے اور اپنی تاریخ کے انتہائی بڑے کرائسس سے گزر رہا ہے, اور وہ ملٹی ڈائمینشنل کرائسس ہے اور ایک اسٹریٹجیکلی بڑا امپورٹنٹ ملک ہے. دیکھیے 2-3 باتیں ہیں, یہ بالکل بچگانہ سطح پہ بات کر رہے ہیں بہت سے لوگ. آج مجھے خوشی ہے کہ آج کافی میچور گفتگو ہو رہی ہے. دیکھیں 2-3 باتیں ہیں. پہلی بات یہ, کوئی پارلیمنٹ میں اب جانے کی ضرورت نہیں. دیکھیے دنیا میں کام کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, کوئی اب کیبنٹ میں جانے کی ضرورت نہیں. ایک بہت چھوٹی کمیٹی میں وہ فیصلے کریں, ان فیصلوں کو خفیہ رکھنے کی ضرورت ہے حکمت عملی کو. آرمی چیف, جن چیزوں پہ نہایت ضروری ہے اعتماد میں لینا اپوزیشن لیڈروں کو, عمران خان کو, زرداری صاحب کو, دیکھیں 2 بڑی پارٹیاں اس کمیٹی میں آپ کہہ رہے ہیں لیڈر یہ اپوزیشن کے لوگ نہ ہو. نہیں, کمیٹی وہ ایک آپریشنل کمیٹی یار, ٹھیک ہے, نمبر 1. اور وہ جس کو جو بات بتانی ضروری ہے, مشورہ ضروری ہے, کانفیڈنس میں لینا ضروری ہے, انفارمیشن دینی ضروری ہے, وہ کریں.
यही हुकूमतों का काम होता है। दूसरी बात यह है शॉर्ट टर्म प्लानिंग, मुझे इसमें कोई डाउट नहीं कि अब ऑपरेशन करना होगा, इसमें ये हो ही नहीं सकता कि अब न करें। जब वो सुन ही नहीं रहे तो आप क्या करेंगे, और शहरियों को कत्ल कर रहे हैं और फौज पे हमले कर रहे हैं। दूसरी बात है लॉन्ग टर्म पर प्लानिंग उसकी। कराची में आपको असला बरामद करना है, वहाँ लकीली जो है कंसेंसस हो चुका है, ऑपरेशन बेसिकली ठीक हो रहा है, चाहे वो को वक्त ले लेगा। इंटेलिजेंस ठीक करें और उनको सिंक्रोनाइज करें। ये 4 महीने गुजर गए, सेक्रेटेरिएट बन जाना चाहिए था, वहाँ लोग बैठे, एजेंसियां इंफॉर्मेशन सिंक्रोनाइज नहीं करती, शेयर नहीं करती, उसकी बहुत शदीद ज़रूरत है। और जहाँ जहाँ कमज़ोरियाँ हैं एजेंसियों में, चीनी मॉडल है, मैं इस वक्त तफसील नहीं बयान कर सकता, उन्होंने बहुत इंटेलिजेंस में पिछले 10-15 साल में बड़ी तरक्की की है, नए तजुर्बात किए। और पुलिस को रिफॉर्म करें। दुनिया में पुलिस पहला महाज होता है, पुलिस 80% टेररिज्म रोक सकती है। हर मोहल्ले के हर घर का एक कांस्टेबल को पता होता है, स्पेशल ब्रांच और सीआईडी ये काम करती हैं। मूवमेंट को कंट्रोल करना जरूरी होता है, ये उसूल है अच्छी हुक्मरानी का। मूवमेंट का इल्म होना चाहिए, रोका नहीं जाता शहरियों को, मगर कहाँ कोई मोहल्ले में आदमी आके रह रहा है ये पता होना चाहिए। ठीक है, ये तो मोटी मोटी बातें मैंने आपसे अर्ज कर दी। इसके अलावा बहुत सी तफसीलात हैं जो हम जैसे आम लोग भी जानते हैं, जिस पे तहकीक करते रहते हैं। जैसा कि आपने कहा ये चंद महीने में खत्म हो सकता है 90%। क्योंकि अच्छे माहौल में बात हो रही है तो इस पे कंसेंसस, क्योंकि एक जो सॉल्यूशन आया है वो किसी सियासतदान की तरफ से नहीं, जर्नलिस्ट से आया है, तो मैं जरा ये सबके सामने रख देता हूं कि इस किस्म की बात हो सकती है या नहीं हो सकती। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। मैं जल्दी प्रोग्राम खत्म करने से पहले कायरा साहब, ये जो बात हो रही थी, हारून रशीद साहब कहते हैं कि ऑपरेशन के अलावा कोई चारा रह नहीं गया, वो लोग मान नहीं रहे और एक कमेटी बनाए हुकूमत, क्योंकि आप ही ने कहा कि कंसेंसस वाली बात पे ना जाया जाए। मुझे इसमें कोई डाउट ही नहीं कि ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन होगा, जी कायरा साहब। देखिए, गुजारिश ये है कि हारून रशीद साहब ने बड़ी पहले भी जो तजवीज दी है, बड़ी साहिब है, तजिया उनका बड़ा अच्छा है और होता है। सवाल ये है कि कमेटी बनी है नेशनल सिक्योरिटी की, उसको सीसीओपी क्या नेशनल कमेटी, कैबिनेट कमेटी और डिफेंस भी कह सकते हैं, या नेशनल सिक्योरिटी कमेटी आजकल बना दी गया, उसका नाम दिया गया, जिसमें डिफेंस फोर्सेज के लोग भी हैं, जिसमें गवर्नमेंट के लोग भी हैं, जिसमें वजीर आजम साहब उसको चेयर करते हैं। दैट इज द बेस्ट कमेटी फॉर दिस। उसके अंदर बैठ के नेशनल सिक्योरिटी के सारा प्लान फाइनल करे, आपने जो करना है करे। जहाँ तक मेरे भाई ने कहा, शेख साहब ने, कि जी हमारे दौर में जब सवात में ऑपरेशन हुआ तो क्या हमने कौम को एतमाद में लिया? हमने कौम को एतमाद में जितना लेना था लिया, लेकिन अगर हमने कौम को एतमाद में नहीं लिया था तो हमने आपकी मीडिया की मुखालफत के बावजूद, सिविल सोसाइटी की मुखालफत के बावजूद, पार्लियामान के अंदर होने वाली उस डिबेट के बावजूद हमने निज़ाम अदल साइन किया। सबने कहा आप गलत कर रहे हैं। गवर्नमेंट ने जो बेहतर समझा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के अंदर बैठ के या नेशनल सिक्योरिटी के इदारों से मिलके, वो गवर्नमेंट ने उस पर अमल दरामद किया। हमने एग्रीमेंट किया, सारी दुनिया ने कहा आपने गलत किया है, गलत कर रहे हैं। हमने जो समझा हमने किया और उसका रिजल्ट ये हुआ कि सभी कौम इकट्ठी हुई और फिर ऑपरेशन हुआ। हमें उस पर कोई, मैं यही कह रहा हूँ कि ठीक है, आप हर चीज कौम के सामने नहीं खोल सकते, मत खोलिए, लेकिन कौमी क़यादत के साथ तो शेयर कीजिए। अरे जो बात आपके बाबुओं को पता है, जो फौज के हवलदार और सिपाहियों को पता है, वो कौम की क़यादत को बताने को तैयार नहीं है। जो आपके डीएस के लेवल, मैं शो के वाइंड अप से पहले ये बातें शेख वकास साहब की तरफ रखना चाह रहा हूं। तो मैं डॉक्टर साहब, जिस तरह निज़ाम अदल हुआ, चीजें एक्सपोज हुई और फिर ऑपरेशन हुआ, अब मैं फिर उस पहला सवाल जो मेरा था कि खान साहब तो कंडेम कर चुके हैं तहरीक तालिबान को कल नाम लेकर, तो ये प्रोसेस हमने फिर दोहराना है, मुज़ाकरात के जरिए कोई एग्रीमेंट, फिर उसका फ्लॉप होना और फिर जाके ऑपरेशन करना, और उसमें आप हुकूमत के साथ फिर खड़े होंगे इस पूरे के पूरे प्रोसेस ही को अगर हमने दोहराना है? डॉक्टर साहब आवाज नहीं है सर। एतमाद वो कह रहे हैं किसी ना किसी लेवल पे तो लीडरशिप को एतमाद में लेना। हम आपसे नहीं कह रहे आप कंसेंसस डेवलप करें, आगे तो बढ़े उस एतमाद में लेकर। मैं शाहजेब इस बात से बिल्कुल डिसएग्री नहीं करता कि किसी न किसी लेवल पे नेशनल लीडरशिप को आपस में बैठ के एक दूसरे को एतमाद में लेना पड़ता है, चाहे अपोजिशन हो चाहे गवर्नमेंट हो। एंड वो जब हमारी लीडरशिप ने ये वक्त मुनासिब समझा, और वो ज़रूर एतमाद में उसको लेंगे। बट एक मैं आपको बात बता दूँ, अब अगर कोई इस पर करना चाहता है सियासत, या कोई करना चाहता है जी फलानी मीटिंग बुलाओ और फलानी एपीसी बुलाओ और हमसे ये करो हमसे वो करो, ये कोई तुम लोगों के नंबर बनाने के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट हमरा नहीं कर रहे हैं। हमने जिस वक्त देख लिया, मुशावरतें हमने कर ली जितनी करनी थी। जहाँ नेशनल लेवल के, मैं सीधी बात कर रहा हूँ, जहाँ नेशनल लेवल पे बैठ के इमरान खान साहब को एतमाद में लेना होगा, वहाँ अगर मियाँ साहब मुनासिब समझेंगे
اور مسلم لیگ نون کی حکومت مناسب سمجھے گی تو ضرور لے گی اور لینا چاہیے، اس میں کوئی بری بات نہیں۔ بٹ اب اگر اگلے معاملات نہیں سیدھے ہوتے اور جو 4-5 مہینے سے ہم کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے باوجود ہمیں گولیوں کا جواب ملتا ہے، ہماری فوج پہ حملہ کیا جاتا ہے، پھر ان کے مشورے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ہم مشورہ نہیں لیں گے جہاں یہ سب وہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب۔ جی فرمائیے۔ جی ڈاکٹر صاحب دیکھیے گزارش یہ ہے شیخ صاحب نے دیکھیے میں صرف ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں، میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی سے مشورہ مجھے شو وائنڈ اپ سے پہلے آپ کا جواب لینا ہے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں خان صاحب سے اس وقت ہی کریں گے مشاورہ جب ہم ضرورت محسوس ہوئی، ورنہ ہم نہیں کریں گے، حکومت اپنی ریٹ اسٹیبلش کرے گی، اسٹیٹ کی ریٹ اسٹیبلش کرنی ہے جی۔ میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، گورنمنٹیں آتی جاتی ہیں، اسٹیٹ کی ریٹ لوز نہیں کرنی ہم نے۔ ڈاکٹر صاحب ہیں جی میں صاحب اگر آپ جلدی سے رسپونڈ کر دیں چاہ رہا ہوں۔ جی سر ڈاکٹر صاحب جلدی جواب دیجیے گا۔ میں صرف ایک بات یہ کہنا چاہ رہا ہوں، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کم سے کم مشاورت ضرور کریں، کرنا چاہیے، بہت بڑے فیصلے ہیں ہے نا، اس کے اندر اگر ایکشن لینا ہے تو پریسائز سرجیکل ایکشن کی شاید ضرورت پڑے گی، مگر مشورہ کر کے کریں۔ دیکھا مگر مشورہ کر کے اب ان کو میڈیا مشورہ